अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान बशारत अली जाफ़री। इस वक्त हम ठोकर नियाज़ पे पनाह गाह पर मौजूद हैं। यहाँ टाइगर फोर्स के जो वॉलंटियर हैं, जो प्राइम मिनिस्टर वज़ीर आज़म इमरान ख़ान साहब ने जो एक फ़ोर्स बनाई है, उस फ़ोर्स के जवान यहाँ हर हफ़्ता आकर विज़िट करते हैं। हम इनसे ये जानेंगे कि इन्होंने यहाँ पर क्या क्या चीज़ें देखी हैं, लोगों को यहाँ सहूलत मिलती है या नहीं मिलती। हमारे साथ आज टाइगर फोर्स की मैडम तहसीन साहिबा मौजूद हैं। आइए हम इनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम मैडम। वालेकुम अस्सलाम। मैडम ये बताएं कि टाइगर फोर्स जो है वो तकरीबन कोई 8-9 माह से काम कर रही है, बेलौस काम कर रही है, तो आप लोगों ने क्या इनको कोई अथॉरिटी भी दी है? नहीं, टाइगर फोर्स को तो अथॉरिटी नहीं दी है प्राइम मिनिस्टर साहब ने। निशानदही का ज़रूर कहा है कि निशानदही करें, जो मसाइल हैं उनको उजागर करें और पोर्टल पर डालें और हमें इत्तला करें। गुड गवर्नेंस है उस टीम को, डीसी को, एसीज़ को या शिकायत सेल्स को, ये इस हद तक टाइगर फोर्स के पास इख्तियार है। मैडम बहुत से ऐसे जगहों पर इन्होंने कार्रवाई भी करवाई है, लेकिन बहुत सी जगहों पर ऐसे भी होता है कि कार्रवाई नहीं भी होती। लोग इनके साथ बदतमीज़ी भी करते हैं, बद अखलाक़ी भी करते हैं। हर तरह के लोग, आपको पता है कि पाकिस्तान में किस तरह के लोग मौजूद हैं, लेकिन इन लोगों को ना तो इनकी कोई सैलरी पैकेज है, ना इनके साथ कोई ऐसी गवर्नमेंट ताउन कर रही है। आप लोग इसके बारे में क्या कहेंगे? देखिए, ये बात तो अज़हर मिन शमस है कि ख़ान साहब ने जब वॉलंटियर्स बनाए थे तो ये बात साफ साफ कही थी कि आप रज़ाकार हैं, सैलरीज़ वगैरह तो आपको नहीं मिलेंगी। वो भी रज़ाकार हैं, हम भी रज़ाकार हैं। लेकिन ये है कि अगर इनको सपोर्ट इस तरह से नहीं कि इनकी इंसल्ट की जाती है तो ये बात काबिल मज़म्मत है, और इसके लिए आवाज़ पहले भी उठाई है, ख़ास तौर मैंने भी उठाई और इंशाल्लाह ताला आगे भी उठाते रहेंगे। और इस तरह से आप कर रहे हैं ये प्रोग्राम या दीगर लोग हैं, इस बात को हाईलाइट करें तो इसको मसला हल होना चाहिए और होगा। मैडम ये जो आप पनाहगाहों की विज़िट करते हैं, यहाँ पे क्या क्या खामियाँ आप लोगों को नज़र आती हैं? दरअसल ये टाइगर फोर्स ही है जिसने मुझे फ़ोर्स किया या मुझे मजबूर किया कि मैं अपने घर से निकलूं और आके इस तरह के पनाहगाहों की विज़िट करूं। तो तमाम टाइगर फोर्स को, जो लाहौर में 7-8 पनाहगाहें मौजूद हैं, तो हर रेलेवेंट एरिया के टाइगर फोर्स के नौजवानों को मैंने ये कहा है कि मेरे से चलें, विज़िट करें और वहाँ के क्या मसाइल हैं उनको हम देखें, उसको हम ऑब्ज़र्व कर रहे हैं। लाइक जो मुसाफिरों के मसाइल हैं उनको भी हम एड्रेस कर रहे हैं, और जो वहाँ अमले के मसाइल हैं डेफिनेटली वही मौजूद है, उनको भी हम देख रहे हैं। अगर हमें कोई खामी नज़र आती है अमले की तरफ से तो हम उनको बहुत अच्छी तरह से बताते हैं, वो ताउन करते हैं और नेस्ट ना होने का जो है वो अंदिया भी देते हैं। और हम टाइगर फोर्स के जो नौजवान हैं उनको तैनात कर देते हैं कि आपने फॉलोअप करना है कि जो कंप्लेन अमले की तरफ से थी या मुसाफिर की तरफ से थी उसको आप चेक करते रहे वो रिमूव हुई है कि नहीं हुई। अगर नहीं हुई होगी तो हम मुतल्लिका डिपार्टमेंट, सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट है, बैतुल माल है या डिप्टी कमिश्नर है, उस तक मैं ज़रूर पहुँचाऊँगी। लाजमी उनसे मैं मीटिंग करूँगी इन द कमिंग फोर्टनाइट्स। मैडम ये बताएं कि काफ़ी देर होगी, तकरीबन कुछ 8-9 माह हो गए हैं, मैं पहले भी आपसे ये सवाल कर चुका हूँ, लेकिन जो टाइगर फोर्स अपना वर्क करते हैं, जो काम करते हैं, वो अगले दिन जो है उस पर एक्शन नहीं होता। लोग खुल्लम ना तो SOPs पे अमल कर रहे हैं, और इसके अलावा लोग महंगाई भी अपनी मर्ज़ी से रेट लिस्ट लेके बैठे हैं। वो कहते हैं हमारे पास रेट लिस्ट नहीं आती, जैसे कोई सब्ज़ी फ़रोश है या फ्रूट वाला है या इसके अलावा कोई दुकान वाला है, अपनी मर्ज़ी कर रहे हैं। टाइगर फोर्स उनके पास जाती है, वो लोग कहते हैं कि क्या टाइगर फोर्स है, टाइगर फोर्स किसका नाम है, किस चीज़ का नाम है। इसके बारे में आप लोगों को क्या पैगाम देना चाहती हैं? जो आप कह रहे हैं 100% ऐसा ही है। टाइगर फोर्स को वो मुकाम और वो इज़्ज़त अभी तक नहीं मिली जिसको डिज़र्व करते हैं, क्योंकि आप एक काम कर रहे हैं टोटली अपनी जेब पर, अपना वक्त दे रहे हैं, अपना माल दे रहे हैं, अपनी फैमिली के भी कुछ मसाइल को कुर्बान करते होंगे, लेकिन फिर भी आपको नहीं मिला। ये बात काबिल मज़म्मत है और इस पर यकीनन प्राइम मिनिस्टर साहब को या उस्मान डार साहब को एक्शन लेना चाहिए। और इसके लिए मैं बहुत जल्द ही उनसे मुलाकात का मैंने प्लान किया हुआ है। प्लान करके डार साहब से लाजमी तौर पर और कोशिश करेंगे कि खान साहब से मुलाकात हो और इन मसाइल को पहुँचाया जाए। और टाइगर फोर्स अगर जिस तरह से निशानदही करती है और कार्रवाई करवाने कहती है, अगर कार्रवाई होना शुरू हो जाए तो मैं यकीन दिलाती हूँ कि पाकिस्तान के 100% नहीं तो 70% मसाइल हल होंगे, ज़रूर होंगे। टाइगर फोर्स का बनाना एक खान साहब का आला विजन है, लेकिन मसला ये है टाइगर फोर्स और खान साहब के दरमियान ग्ैप है। उन तक वो बात मामला पहुँच रहे हैं, नीचे ही फ़िल्टर आउट हो जाते हैं। जो मामला पहुँचाने चाहिए ऊपर तक वो पहुँच नहीं पा रहे हैं, उस वजह से मसले ये अभी तक हल नहीं हुए हैं। इन जो गैप बिटवीन टाइगर फोर्स और खान साहब है ये ख़त्म होना चाहिए। जी नाज़रीन, आपने देखा कि मैडम तहसीन साहिबा ने जो बयान किया है। हमारे साथ इस वक्त टाइगर फोर्स के कुछ जवान मौजूद हैं। आइए हम उनसे भी बात करते हैं, उनसे भी हम पूछते हैं कि आप लोगों को किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हमें ये बताएं कि आप लोग जब विज़िट के लिए बाहर जाते हैं मार्केट में या किसी पनाह गाह में, लोगों का आपके साथ कैसा रवैया होता है? बात यह है कि विज़िट करने जाते हैं हम हर जगह पे ही,
اور بعض جگہ پہ جو ہے سٹاف کی طرف سے بھی جو ہے نا کافی جو ہے پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور ان کا رویہ اچھا نہیں ہوتا، لیکن کوشش ہم یہی کرتے ہیں کہ اپنے رویے کو جو ہے نا بہتر کرتے ہیں. اس وجہ سے جو ہے نا کافی حد تک جو ہے مشکلات کا جو ہے نا ہمیں سامنا نہیں کرنا پڑتا ہے. بعض اوقات ہوتا ہے کافی جگہ پہ جو ہے نا کہ بدتمیزی کی جاتی ہے اور یہ کہا جاتا ہے کہ کون سی ٹائیگر فورس، تو پھر ہم ان کو جو ہے نا اپنے طریقے سے سمجھا دیتے ہیں، تو کافی لوگ جو ہے نا وہ سمجھ جاتے ہیں، لیکن اکثر کی یہ سچویشن ہے کہ بالکل جو ہے نا وہ مانتے ہی نہیں ہیں ٹائیگر فورس. اچھا یہ بتائیں کہ جب آپ کسی پناہ گاہ میں یا کسی مارکیٹ میں وزٹ کرتے ہیں تو آپ اپنا وہاں بتاتے ہیں کہ ہم ٹائیگر فورس سے ہیں. ٹائیگر فورس کیا مطلب، آپ کے پاس اس کی کیا شناخت ہے؟ کوئی اس کا آپ کے پاس کوئی کارڈ، کوئی آپ کے اس کے پاس کوئی لیٹر، کوئی ایسی کوئی چیز موجود ہے؟ جی، مسئلہ یہ ہے کہ پہلی تو بات یہ ہے کہ ہمارے پاس جو اختیارات ہیں نا وہ صرف جو ہے نشاندہی کرنا ہے ٹائیگر فورس پہ. کسی کے ساتھ بحث تکرار کرنا جو ہے نا ہمارا بالکل ہرگز جو ہے نا وہ نہیں، مقصد آپ کا نہیں. بحث نہیں بنتا، لیکن آپ یہ بتائیں کہ آپ کے پاس کیا شناخت ہے کہ آپ ٹائیگر فورس ممبر ہیں؟ ہمارے پاس جو ہے کارڈ جاری کیا ہوا ہے مجھے تو اے سی صاحب نے، کیونکہ جو اسسٹنٹ کمشنر کے ماتحت تھے ٹائیگر فورس، ان کو جو ہے کارڈ ایشو ہوا ہے. پہلے تبریز صادق مری صاحب نے جو ہے نا کیا ہے، تو باقی جو ہے وہ ٹائیگر فورس اپلیکیشن دی ہوئی ہے، اس پہ پکچرز بھی لگی ہوئی ہے، تو اس کے ذریعے جو ہے نا ہم ایکٹیویٹیز کرتے ہیں. اور وہی جو شناخت اس ٹائم ہمارے پاس جو موجود ہے وہ اپلیکیشن ہی ہے، ٹائیگر فورس اپلیکیشن، اس پہ ہی سب. جو آپ ورک کرتے ہیں وہ کیسے لوگوں کو پتہ چلتا ہے، یا وزیر اعظم صاحب تک کیسے پیغام پہنچاتے ہیں ایس او پیز کا، یا اس کے علاوہ دکان مہنگائی کا جو بھی ہے؟ یہ جو ہے نا ٹائیگر فورس پہ جب ایکٹیویٹیز کرتے ہیں تو وہ ڈیٹا آلریڈی جو ہے نا پنجاب آئی ٹی بورڈ کے پاس جا رہا ہے، اور وہ پنجاب آئی ٹی بورڈ ہی جو ہے نا وہ رپورٹ آگے پٹ اپ کر رہا ہے. تو بات آگے کافی حد تک جو ہے نا ہمیں تو یہ سمجھ آ رہا ہے کہ جو ہے نا بات آگے جا رہی ہے. جی ناظرین، ہمارے ساتھ یہاں ٹائیگر فورس کے کافی نوجوان جو ہیں وہ موجود ہیں. ان سے ہم بات کرتے ہیں کہ کیا سب کے پاس کارڈ موجود ہیں، کیا ان کی کوئی شناخت بھی ہے، یا بس ایسے ہی ٹائیگر فورس جو ہیں وہ اپنا نام لے کے مارکیٹ میں چلے ہوئے ہیں. جی آپ السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. آپ کے پاس آپ ٹائیگر فورس کی ممبر ہیں؟ جی الحمدللہ میں ٹائیگر فورس کا کارڈ ہے آپ کے پاس؟ دس ٹائم از ناٹ اویلیبل. اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ میں نے اپلائی کیا ہے لیکن ابھی مجھے ملا نہیں ہے. کتنی دیر ہوگی آپ کو اپلائی کیے ہوئے؟ مجھے آلموسٹ 2 ویکس ہو چکے ہیں. جی آپ بھی ٹائیگر فورس کی ممبر ہیں؟ ممبر ہیں. آپ کا کارڈ بنا ہوا ہے؟ ابھی نہیں، فرسٹ ٹائم میرا وزٹ ہے. آپ بھی ٹائیگر فورس کے ممبر ہیں؟ جی کارڈ بنا ہے آپ کا؟ نہیں، ابھی تو نہیں بنا. تو یہ آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں وزیر اعظم عمران خان صاحب کو کہ انہوں نے ٹائیگر فورس بنائی ہے، ان کی کوئی شناخت نہیں پیدا کی، کوئی ان کو کارڈ نہیں دیے، کوئی ان کو یونیفارم نہیں دیا، کوئی پراپر ان کا کوئی ایک سیٹ اپ لے کے نہیں چلے، آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ جی پیغام تو ہم یہی فی الحال دینا چاہتے ہیں کہ اگر آپ ہمیں جلد از جلد یہ کارڈ وردیاں وغیرہ پرووائڈ کریں تاکہ ہم جو ہے نا کھل کر یہ اپنی سرگرمیاں انجام دے سکیں، ٹھیک ہے، اپنے کارنامے انجام دے سکیں. فی الحال جو ہے اگر کوئی بھی کام کر رہے ہیں، ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ صرف اور صرف ہم اپنے جو ہے نا جذبے سے کہ ہم خود ایک چینج لانا چاہتے ہیں، سارے سسٹم میں ایک چینج لانا چاہتے ہیں، جس کی وجہ سے ہم اپنے گھروں سے نکلتے ہیں، ٹائم دیتے ہیں، اپنے سارے شیڈیول میں سے ٹائم نکالتے ہیں، ورک کرتے ہیں، ٹھیک ہے. تو ہمارا پیغام صرف اور صرف یہی ہے کہ اگر آپ ہمیں مطلب آن ایئر کر دیں، ہم کھل کر اپنا کام کر سکیں. ہم سے کوئی یہ نہ پوچھ سکے کہ آپ یہاں پر کیا کر رہے ہیں، آپ یہاں پر کیوں کھڑے ہیں، آپ کون ہیں. ہم ان کو یہ ثابت کرنے کے لیے پہلے ہم بحث کریں، پھر انہیں کوئی ثبوت دکھائیں، وہ ہمیں جانتے ہوں کہ ہم کون ہیں، ہم کیا کر رہے ہیں. جیسے ایک ڈولفن پولیس کا ڈپارٹمنٹ ہے، اس طرح علیحدہ علیحدہ ڈپارٹمنٹس ہیں، ایک ہمارا ڈپارٹمنٹ ہو تاکہ ہم اپنا کام بہتر طریقے سے کر سکیں. اچھا، کوئی وزیر اعظم عمران خان صاحب نے کوئی ایسی جگہ مقرر کی ہو، آپ کو کوئی آفس یا کوئی ایسی کوئی جگہ کہا ہو جہاں آپ سب اکٹھے ہوتے ہیں اور وہاں سے ایک ٹیم وائز جو ہے وہ آپ باہر اپنا ورک کے لیے نکلتے ہیں، کوئی ایسی جگہ ہے آپ کے پاس کوئی؟ نہیں، ایسی فی الحال تو کوئی جگہ نہیں ہے. تو آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ باقاعدہ ظاہر سی بات ہے، ہمیں پلیٹ فارمز دیے جائیں، ہمیں جو ہے نا مطلب کارڈز وغیرہ ہمارے ایشو کیے جائیں، کوئی یونیفارم ہمیں ایشو کی جائے تاکہ ہم ایک پراپر ورک کر سکیں، اپنا ٹائم دے سکیں پورا. ہمیں اس چیز کا مطلب سیلریز کی بیسس ہمیں نہ بھی دیں تو چلے گا، لیکن ہمیں ایک اتھارٹی دیں تاکہ ہم اپنا کام ایمانداری سے، دیانتداری سے کر سکیں. جی ناظرین، آپ نے سنا، نہ تو ٹائیگر فورس کو ابھی تک، چند ایسی ٹائیگر فورس ہیں جن کو کارڈ نہیں دیے گئے، کوئی یونیفارم نہیں دیا گیا، جن کی کوئی شناخت نہیں ہے. مارکیٹ میں جاتے ہیں، لوگ کہتے ہیں کون سی ٹائیگر فورس، جب ہر ادارے کی ایک شناخت ہوتی ہے جو کہ ان کے پاس موجود نہیں ہے. ہمارے ساتھ آج ٹائیگر فورس کے ایک اور جوان موجود ہیں، جناب الماس خان صاحب. آئیے ہم ان سے بات کرتے ہیں. جی الماس صاحب، یہ بتائیں کہ آپ بھی ٹائیگر فورس ممبر ہیں؟ جی الحمدللہ ڈسٹرکٹ. تو کیا آپ کا کارڈ بنا ہوا ہے؟ ہاں الحمدللہ جی.
जी बना हुआ है। कितनी देर से आप काम कर रहे हैं? तकरीबन हो गए 9 महीने तकरीबन। कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है? मुश्किलात तो होता है ज़रूर है, लेकिन जिस तरह हमारे यहाँ डॉक्टर साहिबा है, यकीन मानो हमें सलाम करने को हर वक्त दिल चाहते हैं, क्योंकि ये बच्चे और हर चीज़ छोड़ के हमारे पूरे ग्रुप को इसको लीड कर रहे हैं, तो हम उसका शुक्रिया अदा करें आपके चैनल के थ्रू पे। और बहुत ज़्यादा अगर आज टाइगर फोर्स डिस्ट्रिक्ट लाहौर में मौजूद है तो वो सिर्फ डॉक्टर साहिबा की वजह से, जिस तरह इनसे हम लोगों ने बात जो आपने की, वो कह रहे कि 2 हफ्ते हुआ है, क्योंकि हमारे पास कमी बेशी है और कोई स्पोर्ट वाला नहीं है। अब नया असिस्टेंट कमिश्नर साहब लाहौर में आया हुआ है, बहुत सारा उम्मीद है। मेरा परसों उनसे मुलाकात भी हुआ था और उन्होंने काफ़ी हमें यकीन दहानी दी। उम्मीद है इंशाल्लाह जल्द से जल्द ये सारे मामलात हल हो जाएगा। जो कार्ड का इशू था वो भी अल्हम्दुलिल्लाह चंद हफ़्तों में वो भी मसला डिजिटल कार्ड सबका बनेगा। ये इंशाल्लाह ये सारी चीज़ें हो रहा है। जी नाज़रीन, आपने सुना अल्मास खान साहब की ज़ुबानी के वो कार्ड जो हैं वो कमिश्नर साहब से इनकी मुलाकात हो चुकी है, जो बहुत जल्द जो है टाइगर फोर्स जवानों को जो कार्ड दिए जाएंगे और इनका यूनिफॉर्म का भी इंशाल्लाह इंतज़ाम किया जाए। इसी के साथ अपने मेज़बान बिशार जाफ़री को इजाज़त दें, इंशाल्लाह बहुत जल्द हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।